बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद आरिफ, चेयरमैन सेंटर ऑफ एडवाइजरी सर्विसेज फॉर इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस बात कर रहा हूँ। आज हमारा मौजू जो है वो ये है कि जो हमारे रीजन में तब्दीलियाँ आ रही हैं और उसके अलावा जो उस पर यूएस का इलेक्शन का जो असरात हैं उसको देखें। इस सिलसिले में दो बातें बहुत काबिल ज़िक्र हैं। एक तो जो तकरीबन 1 साल हो गया हमारे कोरोना वायरस एपिडेमिक को, और उसके नतीजे में लाखों लोग मौत के मुंह में गए और मिलियंस के हिसाब से बीमार हुए, और जो आपकी जो वर्ल्ड इकोनॉमी है वो स्लो डाउन हो गई, इंतहाई नीचे चली गई नेगेटिव में। उसमें पाकिस्तान भी शामिल है, और पाकिस्तान भी पिछले हम पूरे साल से मार्च अप्रैल से देख रहे हैं कि यही सूरत हाल पाकिस्तान में भी है। लेकिन एक अच्छी खबर अभी लंदन से आई है कि फाइज़र जो है उनकी तरफ से कोरोना वायरस का वैक्सीनेशन जो है वो दरियाफ्त हो गया है और वो अब अवेलेबल हो जाएगा मार्केट में। और उसमें ये बताया गया है कि तकरीबन 80-90% लोगों पे जो तजर्बात हुए हैं वो कामयाब हुए हैं। तो इसके जो असरात हैं वो आने शुरू हो जाएंगे। उसके अलावा जो बाइडन का इलेक्शन था वो भी वो जीत गया है। लेकिन अभी इस सिलसिले में जो मेजर कंट्रीज़ हैं दुनिया के, जैसे चाइना, रशिया, ऑस्ट्रेलिया या इवन यूरोपियन कंट्रीज़, उन्होंने अभी जो बाइडन की जो सक्सेस है उसको तस्लीम नहीं किया। तो इस सिलसिले में वो वेट कर रहे हैं। असल में हुआ ये है कि जो ट्रंप ने इस तरीके से उसको डिवाइड किया है यूएसए को, कि अब उसको हील अप होते हुए काफ़ी टाइम लगेगा। मसलन ये है कि वहाँ पर मुसलमानों के खिलाफ एक्शन, इमिग्रेंट्स के खिलाफ एक्शन, ब्लैक्स के खिलाफ एक्शन, और फिर रिलीजियस बेसिस के ऊपर एक्शंस। तो वो पूरा उसने माशरा डिवाइड करके रख दिया है। और इस सिलसिले में जो उसको वोट पड़े हैं ट्रंप को तकरीबन उससे कुछ कम, उसकी वजूहात भी यही हैं कि ये तमाम तबकात, यानी जो सफ़ेद जो वाइट कलर्ड हैं और जो दूसरे इंतहाई मजहबी लोग हैं और इंतहाई जो ये यानी इस किस्म के जो तबकात हैं और स्पेनिश और ये ओरिजिन के लोग हैं, उन्होंने ट्रंप को वोट डाला है। लेकिन बहरहाल बाइडन अब आ गया है, और उसके बाद जो ख़तरात पैदा हुए हैं वो ये है कि जो अरब कंट्रीज़ हैं उनको उस तरीके की सपोर्ट एक्सपेक्ट वो नहीं कर रहे जो बाइडन से, जैसे वो ट्रंप से कर रहे थे। तो उससे ये है कि पूरा अरब वर्ल्ड जो है वो तकरीबन अब एक लर्ज़े में आ गया है, और इजराइल की भी यही सूरत हाल है। लेकिन ओवरऑल जो फॉरेन पॉलिसी है उसके नतीजे में जो चाइना के साथ उनका क्लैश है वो तो रहेगा, सीपेक के हवाले से जो क्लैश है वो तो रहेगा। तो पाकिस्तान इस तरह ये है कि एक नरगे में है जिसमें अरब कंट्रीज भी उसको सपोर्ट नहीं कर रहे, इजराइल का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, और अमेरिका का भी जो एक रुझान था, जैसे यही जो बाइडन थे जिन्होंने कश्मीर पर पाकिस्तान की हमायत की थी और इनको हिलाल पाकिस्तान का तमगा जरदारी साहब की तरफ से दिया गया था। तो ये सारी बातें हैं जिसकी वजह से। लेकिन अच्छा, अब ये है कि इस इलेक्शन के जीतने और जो ये एपिडेमिक जो ये इसका वैक्सीन सामने आया है उसके नतीजे में दुनिया भर की मार्केट्स जो है वो पॉजिटिव में चली गई हैं। अच्छा, अब ये है कि ऑयल की प्राइसेस भी तकरीबन 10% ऊपर हो गई हैं, जिसका कुछ कंट्रीज को नुकसान होगा, कुछ कंट्रीज को फ़ायदा होगा। और इसी तरीके से पाकिस्तान में जो स्टॉक मार्केट है, जो दूसरी चीज़ें हैं वो भी अब पॉजिटिव में चली जाएंगी, और बिजनेसेस भी हमारे थोड़े से इम्प्रूव करेंगे। तो ये सारी सूरत हाल है जिसमें हम ये देखते हैं कि आगे क्या होना है। अब इसमें जो पाकिस्तान में दो बड़े राइवल्स हैं, जैसे पीटीआई है और पीडीएम है। पीडीएम में ऐसे नुक्ते निकाले जाते हैं, जैसे अभी बिलावल ने बयान दिया नवाज शरीफ के ऊपर। लेकिन हमें ये बात समझने की ज़रूरत है कि ये जो 11 पार्टियों का इत्तेहाद है, ये हर पार्टी का अपना एक मंशूर है।
ہر پارٹی کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے، تو وہ ڈفرینسز تو رہیں گے. اور جیسے بلوچستان کی لیڈرشپ ہے، ان کے اختلافات رہیں گے. دوسرے سندھ کے جو اپنے معاملات ہیں اس میں پیپلز پارٹی کے اختلافات رہیں گے. اور کیونکہ پی ایم ایل این پورے طریقے سے بیس کرتی ہے پنجاب پر، تو اس کے اپنے معاملات ہوں گے. پھر ابھی گلگت بلتستان کا الیکشن 15 کو آ رہا ہے. اس میں ظاہری بات ہے کہ ایک منتشر قسم کی اسمبلی آنے کا چانس ہے. حالانکہ زور تو بلاول نے بھی بہت لگایا، مریم بھی وہاں پر ہیں اور پی ٹی آئی کے بھی لوگ وہاں پر ہیں. تو اس وقت جو ایک صورتحال ہے وہ انتشار کی طرف جاتی نظر آ رہی ہے. یعنی چاہے وہ الیکشنز اس کے وہاں پر ہوں یا ہمارے یہاں کوئی ڈیولپمنٹس ہوں. لیکن ایک بات اچھی ہے کہ ٹھیک ہے جو پی ڈی ایم میں لیڈرشپ ہے یا پی ٹی آئی میں بھی لیڈرشپ ہے کہ اس میں زیادہ تر لوگ جو ہیں لیڈرشپ وہی ہے جو کہ موروثی طور پہ چل رہی ہے. لیکن موروثیت ہونا کوئی زیادہ بہتر بات نہیں ہے. لیکن آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ جیسے ایک ڈاکٹر کا بیٹا ہے اس کو آپ منع کر دیں کہ وہ ڈاکٹر نہیں بنے، یا ایک فوجی کا بیٹا ہے اس کو آپ کہیں کہ وہ فوجی نہیں بنے. تو اسی طریقے سے اگر ایک پولیٹیشین کا بیٹا ہے تو وہ یا بیٹی ہے تو وہ پولیٹیشین کیوں نہیں بنے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ ان کا جو پارٹیز پر ہولڈ ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. اور وہ جب یہ اسٹرگل ہماری آگے بڑھے گی اور یہ جمہوریت میں ایشوز سامنے آئیں گے، جیسے مہنگائی کے ایشوز ہیں اور ہمارے امپلائمنٹ کے ایشوز ہیں اور ہمارے بزنسز کے ایشوز ہیں، تو اس کے اندر ہمیں لیڈرشپ بھی ابھرتی ہوئی نظر آئے گی. اور جو پارٹیز ہیں ان کو اپنے اندر الیکشن کرانے پڑیں گے ورنہ یہ سروائیو نہیں کر سکتے. اب وہ چاہے پارٹی میں زیادہ بہتر یہ ہوگا کہ آلٹرنیٹ لیڈرشپ کو جو مڈل کلاس یا سینئر مڈل کلاس سے ہو اس کو اگر سامنے لائیں گے تو ان پارٹیز کو فائدہ ہوگا. ادروائز اگر یہ موروثی لیڈرشپ پر چلنے کی کوشش کریں گے تو ان کو نقصان ہوگا. تو یہ جو باتیں ہیں اب آہستہ آہستہ یہ سامنے آ رہی ہیں. اس میں پرنٹ میڈیا اور اینکرز ہیں وہ بھی شامل ہیں. اور اس وقت پاکستان میں پیسے کی سیاست ہو رہی ہے، پریشر کی سیاست ہو رہی ہے، زور زبردستی کی سیاست ہو رہی ہے. لیکن ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہماری جو فوج ہے اس کو ہم بالکل الگ رکھیں اور اس کی رسپیکٹ اپنی جگہ رکھیں. لیکن اسی طریقے سے ان کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ وہ کسی کی سائڈ نہیں لیں، بلکہ وہ صرف پاکستان کی خدمت کریں اور پاکستان کی جو ریاست ہے اس کی جو ملازمت ہے اس میں رہیں. تو اب یہ سارے فیکٹرز جو ہیں یہ مل ملا کر کے ابھر رہے ہیں اور چانسز ہیں اس میں کہ لوگوں کو اس سے جو ابھی مشکلات اور کرائسس ہیں اس سے نجات ملے. تو یہی حالت ابھی ہمیں ورلڈ اوور نظر آ رہی ہے، یعنی جس میں ہمیں ابھی فی الحال بائیڈن کے الیکشن کے بعد ٹرکی اور یہ اپنا ایران کو تھوڑا سا فائدہ ہوتا نظر آ رہا ہے، اور دوسرے کنٹریز جو ہیں وہ ہمیں اس کے انتشار کا شکار ہوتے نظر آ رہے ہیں. تو بہرحال بحیثیت ایک کمنٹیٹر میں یہی کہوں گا کہ ہمیں اپنا رول پازیٹیولی پلے کرنا چاہیے، اور ہمیں پاکستان میں جو ڈیولپمنٹس پازیٹیو ہو رہی ہیں، نیگیٹو نہیں، ان کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. اور اس کے لیے ہمارے جو آرٹیکلز ہیں اور ہمارے جو یہ میڈیا پر جو ہمارے یہ تمام ویڈیوز ہیں اس میں ہم پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہماری جو آئندہ نسلیں ہیں وہ ہم کو دعائیں بھی دیں گی اور ہماری شکر گزار بھی ہوں گی. شکریہ.